अस्सलामुअलैकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब बख़ैर तो आफ़ियत होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक-ठाक। बहुत-बहुत शुक्रिया आप सब लोगों का मुझे वक़्त देने के लिए। और जिन लोगों ने सब्सक्राइब किया उन लोगों का बहुत-बहुत शुक्रिया, और जिन लोगों ने नहीं किया उनका भी बहुत-बहुत शुक्रिया। इंशाल्लाह आप लोग भी आगे कर देंगे सब्सक्राइब। तो चलते हैं आज की कहानी की तरफ। उससे पहले एक बार फिर कि सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, कमेंट्स लिखिए। चलिए आज की कहानी की तरफ चलते हैं। कहानी का नाम है ज़िंदगी तुझे छूकर। राइटर है अफ़शा अफ़रीदी। तवील मुसाफ़तों के बाद भी अगर सिर्फ आबला पाही हासिल हो तो थकन अपने आप वजूद से ज़ात में उतर जाती है। तन्हाई का एहसास लोगों की बेहिसी और उसके बाद ज़्यादा गिरा होने लगता है। खुद को फिर लाख बहलाओं से समेटा जाए तो टूट फूट जो इंतशार एहसास से नाता जोड़ लेता है, फिर उस बंधन का तोड़ना नामुमकिन हो जाता है। महज अच्छी तवक्कात ही दुख नहीं देती, बाज़ औक़ात दूसरों का फ़ितरी तकाज़ों से पहलू तही बरतना भी गिरा गुज़रने लगता है। कुछ रिश्ते तो होते ही मान करने के लिए हैं। अगर वो भी सद्मोहरी की चादर ओढ़ कर बेपरवाही का अज़ाब देने लगे तो फिर दुख तो होगा ही। फिर ये भी किस लुग़त में लिखा है कि आप तवक्कात न रखें। क्यों न रखें उम्मीदें? जब हम किसी को इस रिश्ते का मान एहतराम देकर अपने फ़राइज़ी मनसब निभा रहे हैं तो फिर वो लोग क्यों हमें नज़रअंदाज करें। एक वक्त था लोग कहते थे कि गैरों से उम्मीदें न रखो, मगर अब इसी उसूल का इतलाक़ अपनों पर भी होने लगा है। ये नया दौर है अनाम। अब लोग हमारी परवाह नहीं करते, हमें खुद अपनी फ़िक्र करनी होती है। तुम अगर इस इंतज़ार में रही कि कोई आकर तुम्हें मसाइल का हल तुम्हें इसमें आज़म की मानिंद सिखा जाए तो तुम भूल में हो। चाय का सिप लेते हुए सहर उसकी मुतफक्किर और मुज़महल चेहरे को देखते हुए इंतहाई हमदर्दी से कहने लगी। तो वो एक सानिये के लिए चुप सी रह गई, फिर सर उठाकर बड़ी ही बेचारगी से पूछा, तो फिर तुम ही बताओ मैं क्या करूं? समझाओ अपने घर वालों को, इन्हें एहसास दिलाओ अपनी ख्वाहिशात का, अपने ख्वाबों का। शहर के लहजे में जोश था और इस्तरार था। समझाने की मेरी बिसात नहीं सहर, और एहसास कैसे दिलाऊं? किसी के अंदर हिस्सासियत ही मौजूद नहीं है जो मुझे समझे। यहाँ तो सबको अपनी अपनी ही पड़ी है। तलखी यकदम उसके अंदर गालिब आ गई थी। ये अफरा तफरी और नफसा नफसी तो अब हमारे माहौल का हिस्सा बन गई है दोस्त, और हम सब ने इसे कबूल भी कर लिया है, लिहाजा इसका रोना तो अब हमेशा का ही हो गया है। फ़िलहाल ज़रूरत इस बात की है कि तुम खुद को मनवाओ तो अपने घर वालों की बेहसी का ये शीशा चिकनाचूर कर दो, या फिर खुद भी उन्हीं की तरह बन जाओ। और अगर ये दोनों बातें मुमकिन ना हो तो फिर इसी तरह दोनों खानों में बटी रहो, दिल और दिमाग की जंग लड़ती रहो। शहर का तबसरा बड़ा बेलाग और बेबाक था। वो होंठ काटने लगी। सुनो, अपनी आपा से मेरी मुलाकात करा दो, मैं देखती हूँ वो क्या कहती हैं इस ज़मन में। इसे खामोश देखकर गालिबन शहर को इसके हालत ज़ार पर तरस आ गया था, जब ही मुस्कुराकर बोली थी, जिस पर अनम ने खासा चौंक कर उसे देखा। प्लीज़ उनसे कुछ मत कहना, वो बेचारी तो पहले ही मेरे लिए परेशान रहती हैं। आगा जी की भी आए दिन तवज्जो मेरी जानिब मबज़ूल कराती रहती हैं, मगर यहाँ तो शायद बर्फ़ की सिले धरी रखी हैं किसी ने। लहजे में वही बेबसी थी जिससे अनम को सख्त चिढ़ थी। तो इन्हें पिघलाओ डियर, वक्त गुजरता गया तो चांदी के तार चुनती रहोगी अपने बालों में। अनम की बुज़दिली पर वो चिढ़कर सख्ती से बोली तो महज उसे देख कर रह गई। आज कॉलेज में मिसेस इकराम के फेयरवेल लंच दिया जा रहा था, और वो दोनों हस्ब साबिक और हस्ब मामूल अपने मखसूस सोफ़े पर बैठी पूरे स्टाफ रूम से बेनियाज और बेखबर अपने आप में ही मशगूल थी। शहर का गालबन मज़ीद इसे समझाने का प्रोग्राम था, जो कि मिसेस इकराम के मुतवज्जा करने की वजह से अधूरा रह गया। वापसी पर वो हमेशा की तरह वैन में आकर बैठी थी। शहर का अपना कन्वीनियंस था कि लिहाजा यहाँ वो खामोशी से बैठी यही सोच रही थी कि क्या वाकई शहर का कहना ठीक है। मगर वो आगा जी, भाईजान और छोटे भाई को किस तरह समझा सकती है कि वो अब इसके बारे में भी सोचना शुरू कर दे। माँ का साया तो सर से उठ गया था गालबन, इसीलिए उसकी परवाह भी किसी को नहीं रही थी। लिहाजा अप्लाइड फिजिक्स में मास्टर्स करने के बाद वो मकामी कॉलेज में लेक्चरर की जॉब कर रही थी। बज़ाहिर सब कुछ ठीक ठाक था, इसका बचपन बहुत अच्छा गुजरा था। अम्मी जी ने हमेशा उसके नाज उठाए थे, कभी हिल कर पानी भी नहीं पीने दिया था। आपा जी शादीशुदा थी
اپنے پہلے شوہر کی ایک بیٹی اور دوسرے شوہر کے 3 بچوں کے ساتھ مگن تھی۔ البتہ ان کا بڑا بیٹا آغا جی کے پاس ہی تھا۔ دوسرے شوہر نے بیٹی کی ذمہ داری تو اٹھا لی تھی، البتہ بیٹے کو انہیں مائکے میں ہی چھوڑنا پڑا تھا۔ بھائی جان کی ابو دھابی میں بہت اچھی جاب تھی۔ جب بھی اپنی فیملی کے ساتھ وہ وہاں سکون سے رہتے تھے۔ یہاں کیا ہو رہا ہے، کس کو ان کی ضرورت ہے، اس کی انہیں بالکل فکر نہیں تھی۔ رہ گئے چھوٹے بھیا تو انہیں دن رات صرف اپنے ہی مشاغل سے فرصت نہیں تھی۔ اپنے اسٹوڈیو میں بے جان تصویروں اور مجسموں کے درمیان وہ اتنے اطمینان سے رہتے تھے کہ کبھی کبھی خود بھی ایک جیتا جاگتا مجسمہ نظر آنے لگتے تھے۔ امی جی کی حیات تک تو سب کچھ ٹھیک رہا۔ وہ خوش اور مگن تھی کہ اچانک بہاروں کی بعد میں خزاں کا جھونکا تاخت و تاراج کر گیا۔ فالج کا اٹیک۔ انتہائی پھرتیلی اور کاموں کی شائق امی جی کو بستر سے لگا گیا، اور وہ جو ہل کر پانی پینے کی بھی عادی نہیں تھی، پورے گھر کی ذمہ داری اسے اٹھانی پڑ گئی اور وہ مجبور ہو گئی اس ذمہ داری کو لینے کے لیے۔ گھر میں آغا جی تھے، بھانجا تھا۔ غنیمت تھا ان کا ہونا کہ جب وہ اپنی امی سے بول بول کر، ان کے اکیلے وجود سے بول بول کر تھک جاتی تو ان دونوں کے پاس چلی جاتی، مگر یہاں ایک عجیب سی بے حسی محسوس کر کے اس کے اندر تلخیاں پیر جمانے لگتی۔ آغا جی 50 سال رفاقت کے باوجود اپنے نصف بہتر کے لیے کوئی دکھ محسوس نہیں کرتے تھے، یا غالباً اظہار کرنا نہیں آتا تھا، یا انہیں اس کا اظہار کرنا گوارا نہیں تھا۔ سمد بھی ایسا ہی تھا۔ بروکن فیملی کے دکھ نے اسے بھی 2 حصوں میں بانٹ دیا تھا۔ کبھی مہربان ہوتا تو سایہ دار بادل بن جاتا، اور جو کبھی بے مہری کا چولا پہنتا تو چلچلاتی دھوپ سے زیادہ ناقابل برداشت ہو جاتا۔ سب سے زیادہ رنج بھائی جان اور چھوٹے بھیا کے رویوں کا تھا۔ بھائی جان ابو دھابی سے فون کر کے خیریت پوچھ کر جیسے اطمینان سے ہو جاتے، تو دوسری طرف چھوٹے بھیا ہفتے میں ایک آدھ بار آ کر امی جی کو دیکھ لیتے اور گویا تمام خدمتوں اور فرائضوں سے نجات مل جاتی۔ آغا جی خود کو گلیشری کے مانند تھے۔ بیٹوں کو کیا کہتے جو اب ان کی طرح روش اختیار کر کے یوں ہی قطع تعلق کیے ہوئے تھے۔ آپا البتہ بہت دور رہنے کے باوجود ہر دوسرے تیسرے دن ضرور آ جاتی، گو کہ انہیں بچوں کے ساتھ کافی مشکل ہوتی تھی، مگر وہ کسی نہ کسی طور پر بیلنس کر ہی لیتی۔ کتنی عجیب بات تھی کہ چھوٹے بھیا بھی اسی شہر میں رہتے ہیں، مگر ان کے لیے ہفتے میں 2 بار بھی گھر آنا مشکل تھا، جبکہ آپا ہزار جھنجھٹوں کے باوجود بھی وقت نکال لیا کرتی تھی۔ شاید اسی لیے کہ ہم نے یہ فرض کر لیا تھا کہ والدین کی خدمت صرف بیٹیاں ہی کریں گی، بیٹوں کو اس کی مطلق ضرورت نہیں۔ غالباً انہیں یہ زعم ہوتا ہے کہ ماں کی محبت ان کے لیے کافی ہے، وہ بیٹے ہیں، کما کر کھلا سکتے ہیں، جبکہ بیٹیاں تو اپنے گھر چلی جائیں گی، اس لیے ان کو ہی والدین کا خیال رکھنا چاہیے۔ وہ کما کر کھلا سکتے ہیں یا نہ کھلائیں، یہ ایک علیحدہ بات ہے۔ 80% گھرانوں میں تقریباً یہی ماحول ہے۔ مائیں فطرتاً بیٹوں کی طرف جھکاؤ زیادہ رکھتی ہیں، پھر بھی انہیں بیٹیوں سے ہی امید ہوتی ہے کہ وہ ان کے آڑے وقت میں کام آئیں گی، اور شاید یہی طرز عمل بیٹوں کے دلوں سے فرائض کی فکر اور احساس ذمہ داری کو ختم کر دیتا ہے، مگر والدین کو اس کا ادراک نہیں ہوتا، اور وہ وقت گزرنے کے بعد شکایتیں کرتے رہتے ہیں، جبکہ اس طرح کی سوچ بیٹوں کے دماغ میں ان لوگوں نے ہی بھری ہوئی ہوتی ہے، ان لوگوں کے ہی طرز عمل کی وجہ سے یہ سوچ پیدا ہو جاتی ہے ان بیٹوں کے دلوں میں، اور پھر بیٹے اپنے کو ہر ذمہ داری سے آزاد سمجھتے ہیں۔ بس کہہ دیا میں نے سمجھ، تم رات کو دیر سے نہیں آؤ گے، اگر دیر سے آؤ گے تو کھانا تمہیں نہیں ملے گا۔ حد ہو گئی ہے، پڑھائی کی کوئی فکر ہی نہیں ہے تمہیں، سارا دن آوارہ قسم کے لڑکوں میں پھرتے رہتے ہو۔ بہت دنوں سے صبر کرتے کرتے آج وہ سمجھ پر برسی پڑی تھی، جیسے آغا جی کی زبردست پشپناہی حاصل تھی، مگر اس پر ذرا اثر نہ تھا۔ اس سے بلند آواز میں بولا، بس آنٹی، 10 مرتبہ سمجھایا ہے میرے دوستوں کو کچھ نہ کہا کریں۔ دیکھ رہے ہیں آغا جی آپ اسے، کل میں نے اسے کہا تھا کہ مجھے کالج چھوڑ آؤ تو اس کے سر میں درد تھا، اور میرے جاتے ہی نکل گیا ان گھٹیا لڑکوں کے ساتھ۔ وہ تل ملا کر آغا جی کی طرف مڑی، جو اس کی بات انتہائی اطمینان سے سنتے ہوئے ٹی وی پر آئی ہوئی نیوز کی طرف متوجہ تھے، جبکہ سمد سب کو نظر انداز کرتا ہوا باہر نکل گیا تھا۔ تو بیٹا تمہیں کیا ضرورت ہے اس سے کہنے کی، تم کیا روز کالج نہیں جاتی ہو؟ آغا جی کا جملہ تھا یا سیدھا تیر جو اس کو اندر پیوست ہو گیا۔ اف، یہ بات تو اس نے سوچی ہی نہیں تھی کہ کس برف کی سلس کے درمیان رہتی ہے وہ، کس سے شکوہ کرے،
خود آغا جیت کو کون سی اس کی پرواہ تھی؟ اسکول، کالج اور پھر جامعہ تک کے تمام درجے تو اس نے اکیلے ہی طے کیے تھے، حتیٰ کہ شناختی کارڈ سے لے کے پاسورڈ تک کے آفسوں کے بھی اس نے ہی اکیلے چکر لگائے تھے۔ گھر میں 2 بڑے بھائی موجود تھے، آغا جی تھے، مگر اس کو تو جیسے کمانڈو ٹریننگ دی گئی تھی، اسے ہر طرح کے ناموافق حالات کا مقابلہ کرنے کی عادت پڑے۔ مگر افسوس کا مقام تو یہی تھا کہ اس سے زیادہ ناموافق حالات اس نے اب تک دیکھے ہی نہ تھے، اور اس نے ان سے بڑھ کر خرابی حالات کو تصور بھی نہ کیا تھا۔ اس کے پاس اور اس کے آخری منزل پر وہ بری طرح کر ہار گئی تھی۔ جب اپنا وجود بیکار اور لوگوں کے لیے محض تختۂ مشق یا ظالمانہ حد تک غرض پوری کرنے والی ہستی کا لگنے لگے تو آپ ہی آپ تھکن سے شانے بوجھل ہو جاتے ہیں اور تلخی زندگی کا حصہ بن جاتی ہے۔ پھر دھیرے دھیرے یوں ہونے لگا کہ پہلے اس کے لہجے، پھر مزاج میں ترشی اور کرختگی آتی چلی گئی۔ سب سے سنگین ظلم وہ ہوتا ہے جو زبان سے بتایا نہیں جا سکتا، صرف عمل سے جتایا گیا ہوتا ہے۔ آنکھیں کھلی اور بینائی سے منور ہوں تو سامنے کا منظر جھٹلانا آسان نہیں ہوتا۔ خود آگہی جتنی اچھی ہوتی ہے، جہاں آشنائی اتنا ہی عذاب انگیز ہوتی ہے۔ جب حقیقتیں بصیرت کی اینک کے طفیل برہنہ نظر آنے لگے تو خونی رشتوں کی طرف نظر اٹھانا عذاب ہو جاتا ہے، اور جب اذیت تمام تکالیف سے بڑھ کر ہوتی ہے۔ اسے بھی یہ سب احساس ہونے لگا کہ وہ محض ایک کام کرنے والی مشین اور کما کر کھلانے والی ہستی بن کر رہ گئی ہے، تو آپ ہی آپ ساری خواہشات اور امیدیں میٹھی نیند سوتی چلی گئیں۔ تلخیوں نے قدم جمانے شروع کر دیے، رد عمل شروع ہو چکا تھا۔ ہوتا ہے نا ایسا کہ جن پر تکیہ کیا ہوتا ہے وہی پتے ہوا دینے لگے تو اپنی ذات خاک سے بھی زیادہ ہلکی ہو جاتی ہے۔ اس سے اپنا حق منواتے منواتے گھر کے لوگ غالباً بھول ہی گئے تھے کہ اس کی طرف بھی بہت سے حق بنتے ہیں۔ حقوق و فرائض کا اگر حساب و کتاب کیا جاتا تو یقیناً خسارہ اسی کا نکلتا۔ آپا کو البتہ اس کی بے حد فکر تھی، غالباً اس لیے کہ وہ اس کی ہی صنف سے تعلق رکھتی تھی اور خود بھی 3 بیٹیوں کی ماں تھی، یا پھر ان کے حالات نے ان کو اس طرح بنا دیا تھا۔ تقدیر کا کرم تھا یا نصیب کی سبیل، ہر حال میں وہ خوش تھی۔ وقت آگے نکلتا چلا گیا، سمت فرسٹ ایئر میں آ گیا تھا، سب اپنے اپنے مسئلوں میں اس طرح الجھے ہوئے تھے۔ اتنے بہت سے دن گزر جانے کے باوجود اس کی زندگی اسی طرح خشک پتے کی مانند رنگ و بہار سے ناآشنا تھی۔ اسے کالج میں جاب کرتے ہوئے 5 سال سے زیادہ کا عرصہ نکل گیا تھا۔ بچوں کو دیکھ کر وقت کی تیز رفتاری کا اندازہ ہوتا تھا۔ وہ سوچتی وہ کتنی دور چلی آئی ہے، مگر اب بھی اکیلی تھی۔ آپا کی کوششیں اب بھی اتنی ہی تیز تھیں، عجیب تھیں، وہ بھی قدم قدم پر مایوسی اس کا دامن تھامتی، مگر اگلے ہی لمحے وہ اسی بشاشت سے اپنا سفر جاری رکھتی تھی۔ ان کا ذوق سفر دیکھ کر وہ بھی امید سے دل کو آباد کرنے کی کوشش کرتی، مگر جلد ہی ہار جاتی۔ مگر یہ ہار بھی زیادہ دن اس کا ساتھ نہ دے سکی۔ قسمت میں یاوری لکھی تھی سو ایک روز وہ ہو گیا جس کا اس نے تصور بھی نہیں کیا تھا۔ زیادہ وقت گزرنے کے بعد سمجھوتا تو کرنا ہی تھا، پھر آپا نے بھی اسے بہت سمجھایا، بقیہ کسر سحر نے پوری کر دی۔ جب پیاس زندگی کے آخری حد کو چھو جائے تو فرمائشیں اور پسند جیسی عیاشیاں نہیں کی جاتی، محض پیاس بجھائی جاتی ہے۔ دوست تم بھی کیا ٹین ایجر لڑکیوں کی طرح سپنوں کے شہزادی کی باتیں لے کر بیٹھی ہو؟ گھر بساؤ ڈیئر، گھر بساؤ۔ خوابوں کے تاج محل تو اجڑنے کے لیے ہی ہوتے ہیں۔ سحر اپنے نقطۂ نظر سے اسے آگاہ کرتی جا رہی تھی اور اسے آمادہ کر رہی تھی، اور وہ محض خاموشی کے ساتھ میں سنے جا رہی تھی۔ صحرا کا سفر آسان نہیں ہوتا۔ بنجر زمین بن کر رہنے سے بہتر ہے کہ کانٹے بھی اگاؤ، مگر کچھ نہ کچھ تو اس دنیا کو دو۔ زمین کی سرشت میں میراث ہے، تمہیں کچھ نہ کچھ تو دینا ہی ہے۔ اپنی بات ختم کر کے اس نے گہری سانس لی۔ اس کی آنکھوں میں سخت اختلاف تھا۔ تو کیا وہ ویسا نہیں ہوگا جیسا میں نے چاہا تھا؟ وہ حد درجے تلخی سے گویا ہوئی۔ ہوگا، ضرور ہوگا، البتہ یہ ہو سکتا ہے کہ اس انداز سے نہ ہو جیسے تم نے چاہا تھا، مگر یہ تو سوچو کہ کچھ نہ ہونے سے کچھ ہونا بہتر ہے۔ تم نے کبھی ریگستان میں نخلستان کا وجود دیکھا ہے؟ تو پھر میں کیا کروں؟ سارے خواب راکھ کا ڈھیر سمجھ کر آتش دان میں پڑے رہنے دوں؟ کوئی حساب نہ مانگوں، کسی سے کوئی گلہ شکوہ نہ کروں؟ کیا میرے اندر جوار بھاٹا نہیں ہے؟ میں کیوں نہ سب کو جلا کر راکھ کر دوں؟
वो इंतहाई हिजान आसाब का शिकार हो गई थी। प्लीज़ अनम, प्लीज़ प्रैक्टिकल बनो। सोचो सब कुछ जलाकर राख करके भी ऐसा कुछ पालो तो मेरा मशवरा है कि ऐसा ही कर डालो। मगर नादान लड़की, वक्त की अहमियत होती है, फैसले की नहीं। अब तो तुम्हें गुजरा वक्त भूल कर आने वाले वक्त को संवारना है, अपना मुस्तकबिल देखना है, और तुम इंशाल्लाह ऐसा ही करोगी। आज नहीं तो कल समझ जाओगी। रह गई शिकवे गिले की बात, तो क्या ये काफ़ी नहीं कि तुम्हें वो रिश्ते मिल गए जिन पर तुम मान कर सकती हो? उन लोगों के बारे में सोचिए जिन्हें ना रिश्ता मिला, ना मान मिला, ना प्यार मिला, ना मोहब्बत मिली, ना ही किसी से तवक्कुत रखने के लिए कोई एहसास मिला। शहर का साहिराना अंदाज़े बयान धीरे धीरे इसको दलाइल की तरफ ढकेल दिया। समझौता तो ज़िंदगी की हकीकत है, उसके बगैर ज़िंदगी मुकम्मल नहीं। वो सब भूल भाल कर शादी की तैयारी में मगन हो गए, मगर अब भी वही उसकी बेहिसी थी जिसने उसे कदम कदम पर दुख दिया था। मगर फिर भी दिल क्या चीज़ है, उसी घर से वो जिंदा कहती थी उन लोगों से जिन्होंने उसे बर्फ़ की सिलों का नाम दे रखा था। जुदाई का ख्याल ही पलकों को भिगो देता था। भाईजान तो अब भी ना आए, भाभी को भी भूला भला क्या ज़रूरत थी। भाईजान अलबत्ता चाहते तो उन्हें भेज देते थे, मगर 2 माह पहले ही उनकी बहन की शादी में शिरकत के लिए आई थी। अब भला कैसे आती? छोटे भैया से तो जो काम कहा उन्होंने करके न दिया। आगा जी ने भी हत्तल मकदूर अपना अज़ली रवैया बरकरार रखा। पिदराना, कभी कोई पिदराना शफ़क़त इन्हें मग़लूब कर लेती तो उसकी सारी शिकायत जैसे एक दस्त शफ़क़त के बदले हुर्फ़ गलत की मानिंद मिट जाती। यहाँ भी उसे अपने लिए बहुत कुछ करना पड़ा। आपा का वजूद सायादार दरख्त की मानिंद था। अब जो वो न होती तो शायद वो घुट-घुट कर तपे दिक की मरीज़ा बन गई होती। ससुराल उसकी बस ठीक-ठाक ही थी, उसकी तनख्वाह अच्छी थी, कॉलेज लेक्चरर होने की भी अपनी ही अहमियत होती है, लिहाज़ा जल्दी ही उसे अंदाज़ा हो गया कि वहाँ भी उसकी वही हैसियत है जो उसके अपने घर में थी, मगर यहाँ वो शिकवा कर सकती थी, मगर वहाँ नहीं। चूँकि दुःख उठाकर तही दामान रहने से बेहतर यही है कि दुःख उठाकर थोड़े बहुत फितरी सुखों के ज़ायके भी खुद को उससे रोशनास करा लिया जाए। लिहाज़ा वो बहुत सी हसरतें और बेहिस रवैयों का दुःख लेकर बाबुल के आंगन को छोड़ गई। हर लड़की की तरह घर बनाकर उसे सजाने और संवारने के जो ख्वाब उसने देखे थे, उनकी किस्मत में शर्मिंदा ताबीर होना शायद लिखा ही न था। वो 6 ननद की कमाऊ भाभी थी। शौहर की हमदम वो साज़ उसे अपने मजाजी खुदा के शानों का बोझ हल्का करना था। ख्वाह उसकी कोशिश में खुद कितनी ही थक जाती, उसकी उँगलियाँ कितनी ही फिगार क्यों न हो जाती, उससे ज़िंदगी की राह से वो कांटे तो चुनने ही थे जिनकी खातिर उसे यहाँ लाया गया था। वो मनसब उसने बेदिली से सही कबूल कर लिया था। यहाँ किससे शिकवा करती, किसकी बेहिसी का मातम करती। यहाँ तो कोई रिश्ता ऐसा न था कि उससे शिकायत करने का हक बनता, सिवाय मजाजी खुदा के, और वो ठहरे संजीदा, मतीन और बाउसूल आदमी। और उसूल इनका यही था कि किसी को अपने गिर्द बने दायरे में पैर रखने की इतनी भी जगह न दो कि वो एजाज की कुर्बत का फ़ायदा उठाकर कुछ मनवा सके। और मनवाना भी किसे था? अनम वासिफ को, जिसे यही काम पूरी उम्र ना आया था। अब ऐसा लगता था कि मैका वाकई मैका था। आगा जी की तरफ जाने का ख्याल ही इतना अच्छा लगता। वही घर जिसके तसव्वुर से वो उबने लगी थी, जिसकी दीवारों दर उसे अपना मज़हका उड़ाते हुए महसूस होते थे, आज इतने अजीज़ हो गए थे कि वहाँ जाकर वो दिल में उतरती ठंडक को दिलों तक महसूस करते रहती। और वो तल्खी गुफ्तार जिसके पास घर का माहौल आए दिन ख़राब रहता था, बल्कि एक तरह से मैदान कारज़ार का नक्शा पेश किया जाता था। वहाँ जाकर उसके लिए लहजे में ढेरों शीरीनी घुल जाती, और अपने घर लौट कर आते हुए वो यूं ही एक बार पलट कर ज़रूर देखती। आगा जी दरवाजे पर खड़े होते। आइएगा ना आगा जी घर पर, मैं आपका इंतज़ार करूँगी। समय से कहिए कि खाला से मिलकर जाया करें। आकर भाई और भाभी को भी मैंने खत लिखा कि छोटे भैया के लिए लड़की तलाश करें। मैं भी आजकल इसी काम में लगी हुई हूँ। वो चलते चलते रुक कर बोलती चली जाती तो आगा जी की आंखों में नमी तैरने लगती, और वापसी का पूरा रास्ता वो यही सोचते हुए गुजार देती, आया वाकई वो लोग बेहिस थे या मेरी तवक्कात ही ज़्यादा थी। और फिर इस सोच का नतीजा वो खुद से ही अखज़ कर लेती, शायद हकीकत यही थी कि मेरी तवक्कात ही उनसे कुछ ज़्यादा थी। जब ही तो मैंने इतने दुख उठाए, रिश्तों से मान मांगा, यहाँ भी तो मैं बर्फ़ की सीलों के दरमियान ही जी
रही हूँ, मगर चूँकि मैंने इन लोगों से उम्मीद नहीं बाँधी, इसलिए मैं भी पुरसुकून हूँ। अपने मज़ाजी खुदा की तरफ देखते हुए एक बार फिर वो माज़ी में खो जाती, जहाँ अम्मी जी की मोहब्बतें, आपा जी की चाहतें, आगा जी और भाइयों की बेपरवाही और बेरुखी कितनी भली थी, अब महसूस होता था। उसके लब आप मुस्कुरा दिए और एजाज अहमद उसे अपनी संगत का एजाज समझकर फख्र से गर्दन अकड़ा लेते कि यही वक्त तो उनका खासा था, और वो अपनी बीवी पर इसी बात पर खुश होते थे कि वो उनके बराबर कदम से कदम मिलाकर चलती है। बस इतनी सी थी ये कहानी। तो आप लोगों को पसंद आएगी। बहुत मुश्किल है कहानी, क्योंकि इसमें एक लड़की के जज़्बात दिखाए हुए हैं कि कैसी वो लड़की अपने मायके में होती है, तो यहाँ पर उसकी कोई परवाह नहीं करता, उसके जज़्बों की कोई कद्र नहीं करता, उसके फ्यूचर के बारे में, उसके मुस्तकबिल के बारे में कुछ नहीं सोचता। लेकिन जैसे ही वो ससुराल पहुँच जाती है, तो वहाँ पर भी यही माहौल होता है, लेकिन वहाँ पर वो किसी से शिकायत नहीं करती, उसको कुछ ऐसा महसूस नहीं होता है। तो इसका मतलब ये है कि वो अपने घरवालों से मोहब्बत करती थी और इसलिए उससे शिकायत थी कि इन लोग ध्यान नहीं देते हैं। लेकिन फिर शादी के बाद वही मायके वाले बहुत भले लगने लगते हैं, अच्छे लगने लगते हैं, उनकी याद आती है, उनसे मिलना अच्छा लगता है। जो घर जो घर जो कैद ल खाना लगता था, उसी में बार-बार जाने का मन करता है। ये एक लड़की के जज़्बात हैं। आप लोग सुनिए और लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट्स करिए। तो मिलते हैं अगली कहानी के साथ। अपना खूब ख़्याल रखिए, दुआ में याद रखिए। अस्सलाम वालेकुम, अल्लाह हाफ़िज़।